बैक व्यूअर्स, एक बार फिर मॉर्निंग स्पॉट में आ चुके हैं वापस। और मैंने जैसे कहा था ब्रेक पर जाने से पहले कि बहुत सारे मामलात ऐसे भी चल रहे हैं जो कि ज़ातियात पर नहीं है, ज़ाती तौर पर नहीं है, बल्कि उनको अगर देखा जाए तो वो कहीं ना कहीं लोगों से कनेक्टेड हैं। और कनेक्शन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम बात करते हैं एक इंसान की दूसरे इंसान से कनेक्शन की, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। और यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त पैलेस्टीन की, यानी कि फ़लस्तीन की, और बिलखुसूस गज़ा की। गज़ा के अंदर जो कुछ भी हो रहा है इस वक्त, मैं ये समझता हूँ कि जो अरब ममालिक हैं, 57 कंट्रीज़ हैं, 57 कंट्रीज़, वो अगर इस तरह खामोशी इख्तियार करेंगे तो इट्स वेरी अनोइंग फॉर मी एज वेल। लेकिन अभी अगर हमास की बात करें, हमास ने इंटरनेशनल कॉल दी थी और उसका खैर मकदम किया है पाकिस्तानी कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, कुछ पॉलिटिकल मूवमेंट्स हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा मुझे ऐसा नज़र आता है कि दीद सबसे ज़्यादा किन लोगों में है, वो दीद मुझे नज़र आ रही है जो ताजिर बरादरी है, जो बिजनेसमैन कम्युनिटी है, जो बड़े ताजिर हैं, जो छोटे ताजिर हैं, और जो मुतवस्सित तबके के ताजिर हैं। वो जिस तरह से कॉल आई हमास की, उन्होंने हिमायत की और हड़ताल की कॉल दे दी। हमारे साथ इस वक्त इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट के जो इलेक्ट्रॉनिक्स डीलर एसोसिएशन है, उसके रूए रवा जो है हमारे साथ मौजूद हैं, रिजवान साहब। अस्सलाम वालेकुम रिजवान भाई, कैसे हैं, खैरियत से हैं आप? वालेकुम सलाम जी, अल्लाह का शुक्र। रिजवान भाई, हड़ताल की कॉल दे दी है आज। अगर बात की जाए तो तमाम आपकी शॉप्स और आपके जो डीलर्स हैं, छोटे बड़े और मुतवस्सित जितने भी, वो सारे पे हड़ताल पर हैं आपके साथ? बिल्कुल, ये एक इंटरनेशनली जो है कॉल थी हड़ताल की हमास की तरफ से। ये आप समझ सकते हैं जो जुल्म बर्बरियत का जो एक गोली खींची जा रही है तकरीबन कितने महीनों से, और तकरीबन कोई 50,000 जो है उसमें बूढ़े बच्चे जवान औरतें शहीद हो चुके हैं। लेकिन किसी को भी जो है सिर्फ बातें मजम्मत हो रही हैं, लेकिन उससे अमली इक़दाम नहीं हो रहा। तो हमारे कराची के जितने भी ताजिर नुमा हैं, उन्होंने जो है मुझसे फैसला किया कि हम जो है स्ट्राइक पे जाएंगे। एक दिन की हमने हड़ताल की, लेकिन ये कम है। हम तो सब अपने मुसलमान भाइयों के साथ, गज़ा के मुसलमान के साथ जो कुछ कर सकते हैं वो करेंगे। इसके अलावा भी पहले हमने डोनेशन किए और उसके बाद वहाँ भेजे भी। तो कराची के ताजिर जो है वो इसमें बड़े जो है तशवीश में है कि जो ये सिलसिला चल रहा है इसको रोका जाए। हम हुकूमत पाकिस्तान से भी दरख्वास्त करते हैं कि अपने सफारती ज़रा इस्तेमाल करें। 57 अरब ममालिक हैं, कुछ नहीं कर पा रहे। जो मुसलमानों को खून बहाया जा रहा है हमारे फ़लस्तीनी भाई, तो शदीद गम गुस्सा है हमारे ताजिरों में भी और पाकिस्तान की जो आवाम में। ठीक है, ये हड़ताल तो दी गई है, किसी किस्म का मार्च किया जाएगा, कोई ऐसा प्रोटेस्ट देखा जाएगा हुकूमत को थोड़ा सा जगाने के लिए? क्योंकि हुकूमत की तरफ से ऐसा कोई स्टेटमेंट सामने नहीं आ रहा अभी तक। बिल्कुल, इसमें प्रोटेस्ट भी होगा इंशाल्लाह। अभी जब हड़ताल इंशाल्लाह वो जो है कामयाब भी होगी, और एक प्रोटेस्ट भी जो है तमाम जितने भी ताजिर हैं वो अपनी अपनी मार्केटों में करेंगे इंशाल्लाह। प्रेस क्लब में भी मुजाहरे होंगे। बताया जाएगा दुनिया को कि पाकिस्तान की आवाम, कराची के ताजिर जो है इसमें बहुत जो है वो इसमें तशवीश पाई जाती है, और तमाम जितने भी ताजिर है वो इस मामले में यकजहती है, उनके तमाम मुत्तहिद है। और ये मसला जो है फौरन इसमें हल किया जाए, चाहे जिस तरह भी हो, सफारती ज़रा इस्तेमाल किए जाए, जो भी हो सिलसिला इसको फौरन जो है हल किया जाए, और ये जो उनकी हो रही है उसको फौरन रोका जाए। ठीक है, कुछ सियासी जमातें हमने देखी, तहरीक लब्बैक की अगर बात कर ली जाए, और दूसरी तरफ हमने मरकज़ी मुस्लिम लीग को देखा, उनका भी आज धरना, आज कॉल दी गई उनकी तरफ से एहतजाज की। तो कोई भी सियासी जमात खड़ी हो, यू गाइस वांट टू बी अ पार्ट ऑफ दैट मूवमेंट? बिल्कुल, हम तो जो भी आवाज़ उठाए गए इस मसले में हम उसके साथ चलें, क्योंकि ये एक आलमी मसला भी है और मुसलमानों का मसला है, और तमाम जो है मुस्लिम ममालिक जो है उनके लिए उनको भी झंझोड़ने का वक्त है कि भाई वो जो है खड़े हों, ताकि ये जो जुल्म बर्बरियत हो रही है, जो बेचारे बच्चे शहीद हो रहे हैं, जो वहाँ जो है जुल्म हो रहा है, उसको फौरन रोका जाए। हमारा मसला सिर्फ ये है कि उसको रोक के जो है फौरन जो है जो फ़लस्तीनी भाइयों के साथ जो है मुज़ाकरात की जाए, और उनका जो है मसला सुलझा जाए, मसला उनके हल किए जाए। तब तक ये सिलसिला चलता रहेगा। बहुत लोग हैं जो है इसमें जो है तशवीश भी है, और लोग और जो है वो बेचारे जो है खून के आंसू गिर रहे हैं। ठीक है, बहरहाल बहुत शुक्रिया रिजवान इरफान साहब कि जिस तरह से आप लोग खड़े हुए हैं। और व्यूअर्स, अगर मैं बात करूं तो इस वक्त मुस्लिम लीग, मरकज़ी मुस्लिम लीग है, सियासी जमात है, पॉलिटिकल विंग है इनका, ये कराची के अंदर धरना कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हड़ताल की कॉल की है। दूसरी तरफ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने भी इंटरनेशनल जो कॉल आई है हमास की कि भाई आप लोग हमारे साथ खड़े हों। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमास की अगर बात की जाए
تو وہ اس وقت بڑے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں، لیکن دنیا کے جو مسلم کنٹریز ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ دوسری طرف اگر غزہ کی بات کی جائے تو غزہ کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کچھ آخری کامنٹس دیے ہیں۔ وہ آخری کامنٹ بڑے دردناک تھے، وہ آخری کامنٹ بڑے خوفناک تھے، وہ آخری کامنٹس بڑے حیران کن تھے۔ کہا کہ غزہ اپنی آخری سانسیں لے رہا ہے، اور وینٹیلیٹر پہ ہوتی ہے ایک چیز، لیکن یہ تو بغیر وینٹیلیٹر کے اپنی آخری سانسیں لے رہا ہے، اور کچھ ہی دیر کے اندر آپ کو خبر آئے گی کہ غزہ ول بی نو مور۔ یہ الفاظ تھے وہاں کے لوگوں کے جو وہاں پر ہیں، اور پھر کچھ الفاظ ایسے بھی تھے کہ آپ لوگوں کا بڑا انتظار کیا، آپ کا بڑا شکریہ، اب ملاقات ہوگی روز محشر آپ لوگوں سے۔ کچھ یہ بھی الفاظ تھے کہ جو کچھ یہاں پر ہو رہا ہے ایسا پوری تاریخ میں نہیں ہوا ہے۔ اب یہ تمام چیزیں وہاں سے جو کامنٹس آ رہے ہیں، اینڈ آئی ایم جسٹ انوائڈ، اور بہت ہی عجیب سی کیفیت ہے کہ 57 مسلم کنٹریز ہیں، 57 مسلم کنٹریز آر دیر، اور کسی ایک نے بھی اٹھ کر جو ہے وہ غزہ کو یا پھر فلسطین کی بات کی جائے تو اس کے اوپر سیریسلی ایکشن نہیں لیا۔ سعودی عرب کی بات کر لی جائے، تمام گلف کنٹریز کی بات کر لی جائے، قطر ہے، عمان ہے، یمن ہے، اردن ہے، پھر اس کے بعد آپ یہاں پر آ جاتے ہیں، UAE ہے، پھر اس کے بعد پاکستان، یہ جتنی مسلم کنٹریز ہیں کوئی اس کے اوپر سیریسلی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو کچھ اس وقت غزہ میں ہو رہا ہے تو اس وقت UN کو نظر نہیں آ رہا، یونائٹڈ نیشن جو اقوام متحدہ جو پرچار لے کر پھرتا ہے، جو یہ کہتا پھرتا ہے انسانیت سب سے آگے ہے، اور ایک انسان کو جو ہے وہ دکھ دیا تو تمام انسانوں کو جو ہے وہ آپ نے دکھ دیا، اور پھر جو یہ کہتا پھرتا ہے کہ انسانی حقوق سب سے زیادہ ہیں، جانوروں کے حقوق سب سے زیادہ ہیں، خواتین کے حقوق سب سے زیادہ ہیں، بچوں کے حقوق سب سے زیادہ ہیں۔ اب آپ اندھے ہو چکے ہیں، یو ہیو نو آئیز رائٹ ناؤ آن غزہ، آن فلسطین۔ تو آپ پھر کیسے کہہ سکتے ہیں کہ دنیا بھر کے اندر آپ کام کر رہے ہیں ہیومینٹی کے اوپر، دنیا بھر میں آپ کام کر رہے ہیں سویلائزیشن کے اوپر، دنیا بھر میں آپ کام کر رہے ہیں حقوق کے اوپر، رائٹس کے اوپر، دنیا بھر میں آپ کام کر رہے ہیں کہ کہیں کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو جائے۔ یہ زیادتی آپ کو اسرائیل کی نظر نہیں آ رہی ہے۔ نیتن یاہو اس وقت ایک قصائی کی حیثیت رکھتا ہے، اور یہ وہ قصائی ہے جو کہ مظلوموں کو ذبح کرنے کے اندر ایکسپرٹیز رکھتا ہے۔ تو کوئی ایسا مرد مومن نہیں ہے، کوئی ایسا ایک لیڈر پیدا نہیں ہوا ہے ہمارے پاس، کوئی ایک ایسا کوئی ایک ایسی پرسنالٹی پیدا نہیں ہوئی ہے جو نیتن یاہو کو پکڑ سکے۔ کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو اسرائیل کے گلے میں پھندا ڈال سکے۔ کوئی ایسا مسلم کنٹری نہیں ہے جو آپ کو جو ہے وہ اس کے اوپر بات کرنے کے لیے بیٹھ سکے اور 1 to 1۔ لیکن یہ بڑا ایک الارمنگ سی سچویشن ہے جو ہم پچھلے کوئی 1 سال تقریباً ہو چکا ہے غالباً کم و بیش ہم دیکھ رہے ہیں کہ what is going on۔ اچھا ٹھیک ہے، جنگ بندی کی بات کی تھی، جنگ بندی ہو گئی، لیکن اس جنگ بندی کے بعد آپ کر کیا رہے ہیں؟ لٹرلی ایک ویڈیو میرے سامنے آئی، وہ ویڈیو میں خیر چلا تو نہیں سکتا اس اپنے مارننگ شو کے دوران، لیکن بمبارڈنگ ہو رہی ہے۔ بمبارڈنگ ہونے سے جو انسانی لاشیں ہیں، انسانی بچے جو تھے وہ ہوا میں اڑے ہیں، اور اتنی ہائٹ پہ اڑے ہیں جتنی ایک طویل کثیر العمارت بلڈنگ ہوتی ہے، ان کی باڈیز ہوا میں اڑتی ہوئی جا رہی ہے، اور وہ پوری ویڈیو ہے، اس کے اندر وہ باڈیز نظر آ رہی ہیں۔ یہ مناظر آپ دیکھ تو رہے ہیں، شیئر تو کر رہے ہیں، لیکن جو ہائر اتھارٹیز ہیں وہ کیا کر رہی ہیں؟ پاکستانی گورنمنٹ سے بھی اور پاکستانی مقتدر حلقوں سے بھی گزارش ہے، آج نہ کھڑے ہوئے تو کل شاید ہم بھی اسی صف میں کھڑے ہوں گے۔ اس کے اوپر ذرا سا غور کیجیے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا، لیکن تھوڑا سا سیڈ ہو گیا پروگرام کا جو ایک مومنٹ ہوتا ہے، لیکن ہونا بھی بنتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جس طرح سے اس کے اوپر بات کی جانی چاہیے، شاید ہو یہ سکتا ہے کہ کچھ ان اپ کمنگ ڈیز مور گیسٹ ول بی دیر، اور ان سے یہ بات کریں گے ہائر اتھارٹی سے کہ اس کے اوپر ایکشن کیوں نہیں لیا جا رہا۔ جب تک آپ لوگ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور فیڈ بیک کے بغیر نہیں چل سکتا کوئی بھی شو۔ یہ مارننگ اسپاٹ اب آپ کا شو بن چکا ہے، آپ کا اپنا شو ہے، اس کے اندر آپ کی مزے کے جو ہے وہ ٹاپکس ہوتے ہیں جو آپ لوگوں کو چاہیے ہوتے ہیں، جس کے اوپر بات کی جائے، وہی ٹاپکس ہم رکھتے ہیں یہاں پر، وہی گیسٹ آتے ہیں جن کو آپ پسند کرتے ہیں، وہی ہوسٹ یہاں پر ہوتے ہیں جس کو آپ سب سے زیادہ سراہتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا۔ جب تک پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے، کل پھر حاضر ہوں گے، ایک بڑے زبردست سے گیسٹ آ رہے ہیں کل ہمارے پاس، اور وہ میں آپ کو ابھی نہیں بتاؤں گا، لیکن بڑے انٹرسٹنگ سے گیسٹ ہے، وہ آپ لوگوں کو بڑے پسند ہیں، بڑی کام کی چیزیں آپ لوگ کو بتائیں گے۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔